JUI की जानिब से NA 200 पर नामजद उम्मीदवार आगा अयूब शाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आइए चलते हैं सक्खर। शक्कर के मज़ाफ़ात के और कच्चे के और सांगी के अवाम ने हमें भरपूर जो है साथ दिया हमारा। तो इस दफ़ा भी हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह कि हम जो है पीपल्स पार्टी का भरपूर मुकाबला करेंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो पिछले तकरीबन ऐसे समझें कि पिछले इलेक्शन से लेके आवाम में मुतहर्रिक रही है, और जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो सिंध के आवाम के जो मुख्तलिफ इश्यूज़ होते हैं उसको जो है सिंध के आवाम के साथ उन्होंने मतलब एक कि भरपूर तरीके से उसको हाईलाइट भी किया है और उसको साथ भी दिया है। अभी पिछले दिनों हमारा जमीयत उलमा इस्लाम ने सिंध में अमन अमान के हवाले से एक NA 200 जो इस वक्त हल्का है, ये हल्के के नंबर आपको मालूम है चेंज होते रहे हैं पिछले इलेक्शनों से। 2013 में इसका नंबर कुछ और था, N 198 था, फिर 206 हो गया, फिर उसके बाद इस दफ़ा NA 200 से मैंने जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से अपना फॉर्म फिल किया है। NA 200 का जो इलाका है वो मुश्तमिल है सक्खर सिटी, रोडी शहर के कुछ इलाके हैं, उसके बाद पागड़जी और इस तरह फिर कच्चे का इलाका है, सांगी टाउन है इसमें, और ये तकरीबन पन्नो आकिल के भी कुछ इलाके इसमें शामिल हैं। ये मेरा तीसरा टेन्योर है, मैं तीसरी दफ़ा यहाँ पे इलेक्शन में हिस्सा ले रहा हूँ, और पिछले 2 इलेक्शन भी मैंने 2013 और 2018 में भी यहीं से इलेक्शन लड़ा है, भरपूर पजीराई मिली। तो ये तकरीबन नवंबर के महीने की बात है। 2 नवंबर से लेकर 13 नवंबर तक हम लोगों ने ये मार्च किया। उसके बाद इलेक्शन की अनाउंसमेंट हुई है। तो हम ये उम्मीद रखते हैं इंशाअल्लाह कि सिंध के अंदर जो स्टेटस को है पीपल्स पार्टी की तरफ से, जो 15 साल से सिंध पर वो हुक्मरान हैं और सिंध के वसाइल पर वो काबिज़ हैं, और आवाम के हकूक़ को जिस बुरी तरीके से उन्होंने लूटा है, इंशाअल्लाह इस दफ़ा आवाम जो है वो इलेक्शन में जो है उसका जो है वो पीपल्स पार्टी को रद्द करेगी, और जमीयत उलमा इस्लाम को इंशाअल्लाह भरपूर पजीराई मिलेगी। और मैं ये बड़े यकीन और वसूख से कह सकता हूँ आपको कि इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि आने वाले जो इलेक्शन हैं इसमें मुस्तकबिल में सिंध में इंशाअल्लाह पीपल्स पार्टी की हुकूमत आपको नज़र नहीं आएगी। खैरपुर से स्टार्ट हुआ था, और सक्खर और पन्नो आकिल, गोटकी और इस तरह कशमोर, कनकोट और फिर ठुल, जैकोबाद, लाड़काना, कंबर, शहदाद कोट और मुख्तलिफ सिंध के हिस्सों से होते हुए हैदराबाद और फिर मटियारी, थरपारकर, पूरे सिंध के तमाम अज़ला का जो है हम लोगों ने एक इस मार्च को जो है हम लोगों ने वो किया जमीयत उलमा इस्लाम ने, और सिंध के अवाम में एक शऊर और आगाही की मुहिम थी, और सिंध के अवाम को ये बावर कराना था कि जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो सिंध के अवाम के जो मसाइल हैं वो उनको बखूबी जानती है, और सिंध के अवाम ने हमें कराची तक बहुत शानदार पजीराई बख्शी, और उस जो सारे हमारे जो मार्च के जो हमारे जलसे थे, जो हमारे वहाँ पे जो भी हम लोगों का आवाम से रब्ता हुआ, उसमें हमारी जमात ने सिंध में पिछले 15 साल से होने वाली करप्शन जो है उसके करप्शन के ख़िलाफ़ एक चार्जशीट हम लोगों ने पेश की। वो पुराने जो हमारी फुटपाथ थी उनको जो है तोड़ फोड़ करके दोबारा फिर उनको जो है वो बनाया जा रहा है। मैं आपको ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि मेरी मालूमात के मुताबिक पिछले 4-5 सालों के अंदर
یہ جو اب ترقیاتی کام آپ کو نظر آ رہے ہیں، نام نہاد ترقیاتی کام جو آپ دیکھ رہے ہیں، ان کا میری معلومات کے مطابق یہ پچھلے 5 سال میں یہ رقم جو ہے یہ 4 دفعہ اس کا بجٹ جو ہے سکھر شہر کو ملا ہے، اور اس کو 4 دفعہ یہ جتنا پیسہ آیا یہ سب کرپشن کی نظر ہوا، یہ 1 روپیہ خرچ نہیں ہوا، اور کاغذات میں اور اس میں تو ان کو ان جو پروجیکٹس ہیں ان کو کمپلیٹ دکھایا گیا، لیکن گراؤنڈ پہ یہ جتنے بھی پروجیکٹس تھے یہ وہ 4 دفعہ کے پیسے جو ہیں وہ آنے کے بعد انہوں نے ہڑپ کیے، اور اب الیکشن دیکھ کر عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے اب یہ پیسہ جو ہے اس کا بڑا بے دردی سے اس کا زیان کیا جا رہا ہے۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ سکھر اور سندھ کی عوام جو ہے وہ اب ان سارے جو ان کے جو کرپشن کے طریقے ہیں وہ ان کو سمجھ چکے ہیں، اور انشاءاللہ میں آپ کو یہ یقینی طور پہ کہہ رہا ہوں، آپ دیکھیں گے کہ آنے والے الیکشن میں عوام ان کو بری طریقے سے مسترد کریں گے انشاءاللہ۔ پاکستان میں کہیں پر بھی آپ کو الیکشن کے دوران میں یا نگران حکومت کے ذریعے سے یا جو ہے وہ شیڈول اعلان ہونے کے بعد الیکشن کا آپ کو ترقیاتی کام جو ہے وہ کہیں پہ نظر نہیں آئیں گے۔ یہ کام دراصل ایک تو غیر قانونی ہے اور یہ غیر آئینی ہے، ایک تو یہ کام جو ہے ہونا نہیں چاہیے اس موقع پہ، لیکن ہم چونکہ عوام کی بھلائی چاہتے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام کو سہولت فراہم ہو اور شہر ترقی کرے، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ سکھر شہر کے جن سڑکوں پر یا جن فٹ پاتھوں پر جو ہے وہ کارپیٹنگ کے نام سے اور رنگ روغن کے نام سے اور جو ہے وہ بتیاں اور کمکمے جو ہے لگا کر جو بجٹ کا جو ہے وہ زیان کیا جا رہا ہے، تو آپ ان سڑکوں سے جو ابھی آپ کو نظر آ رہے ہوں گے کہ جن کی کارپیٹنگ چل رہی ہے، ان سڑکوں سے کہ رائٹ اور لیفٹ اگر آپ ان کی گلیوں میں اور ان کی جو سڑکیں نکلتی ہیں جب آپ ان میں جائیں گے تو وہ انتہائی خستہ حالت میں ہیں اور تباہی کا شکار ہیں، اور سکھر شہر میں ایسے علاقے ہیں، تجارتی علاقے ہیں، کاروباری علاقے ہیں کہ جہاں پر سیوریج کا نظام تباہ ہے، جہاں پر جو ہے پینے کا پانی نہیں ہے، جہاں پر آپ دیکھیں گے کہ اسکولوں کی حالت بہت خستہ ہے، تو بجائے اس کے کہ ان پیسوں کو جو ہے وہ صحیح معنی میں کسی پلاننگ کے تحت خرچ کیا جاتا، تو اس کے بجائے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ پیسہ صرف اس لیے خرچ کیا جا رہا ہے کہ جو اس وقت یہاں کے کرتے دھرتے ہیں وہ اپنی کمیشن کے لیے، اور کمیشن مافیا اس میں سرگرم ہے، ٹھیکیدار مافیا سرگرم ہے، بلکہ مجھے تو یہ پتہ پڑا ہے کہ یہ جتنے بھی ترقیاتی کام ہو رہے ہیں یہ ایک ہی کوئی ان کے پیپلز پارٹی کا کوئی چہیتا ٹھیکیدار ہے، اور یہ سارے ٹھیکے اسی کے پاس ہیں، اور یہ سب ٹھیکے جو ہیں وہ اس نے لیے ہوئے ہیں، اور یہ سارے کام وہ کر رہے ہیں، اور ان سڑکوں کو جو کارپیٹنگ ہو رہی ہے ان کے لیے جو ٹیکنیکل طریقے سے جو اس کارپیٹ سے پہلے کے جو لوازمات ہوتے ہیں وہ کسی بھی اس پر عمل جو ہے درآمد نہیں کیا جا رہا،